बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत दोनों जहानों की कामयाबी अता करें और अल्लाह ताला आप लोगों को सुरखरू करें ताकि आप लोग कामयाबी समेटते जाएं और कामयाबी समेटते जाएं। यही दुआ है मेरी तरफ से आप लोगों के लिए। और मैं आपको ज़िंदगी के हवाले से एक बात ये भी बताना चाहूँगा कि ज़िंदगी में कभी कभार ऐसा भी होता है कि कोई इंसान जो होता है वो किसी इंसान से तवक्को रखता है, किसी इंसान से तवक्को नहीं रखना चाहिए। तवक्को सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात से रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो सारे काम संवारता है, ठीक करता है, बनाता है। और अल्लाह ताला ने इंसान पे बहुत सारी मेहरबानियाँ की हुई है और अल्लाह ताला इंसान को रिज़्क़ दे रहा है। तो इसी वजह से हर इंसान को ये चाहिए कि वो अल्लाह ताला पे अपना एतमाद वो बरकरार रखें। और अल्लाह ताला के एतमाद लोग किस तरह हासिल कर सकते हैं, क्योंकि जब हम नमाज़ पढ़ेंगे, तिलावत करेंगे, अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, तो अल्लाह ताला की इबादत करते करते एक वक्त ऐसा आ जाता है कि इंसान पे वो सारी चीज़ें अल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ें अल्लाह ताला ज़ाहिर करता है। लेकिन इंसान वो क्या करता है, इंसान को नहीं चाहिए कि वो अपने वक्त को, अपनी ज़िंदगी को वो ज़ाया करे। उनको ज़ाया नहीं करना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी अल्लाह ताला की तरफ से हमें ये एक अमानत है, एक तोहफ़ा है और एक गिफ्ट है। तो इसी वजह से इस गिफ्ट को कभी ज़ाया नहीं करना चाहिए, ज़ाया मत होने दें, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं आज एक शेर की तशरीह की तरफ। कल अशार की तशरीह में दोनों कर रहा था, लेकिन उसमें मसला ये था कि वो मोबाइल जब गर्म हो जाता है तो फिर उसमें कुछ मसला था, लेकिन अल्लाह का फजल था कि फिर वो तशरीह की और अभी मैं इंशाल्लाह एक और शेर है उसकी तशरीह करने जा रहा हूँ। बस असल में फंक्शंस होते हैं, हर चीज़ की फंक्शन, इसी वजह से अभी लिए चलता हूँ आप लोगों को तशरीह की तरफ। और तशरीह क्या है, लेकिन मेरे चैनल पे आने वाले उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लेकिन अगर वो सब्सक्राइब नहीं करना चाहते तो उनकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन अगर वो शेयर करें एक दूसरे को और एक दूसरे के साथ शेयर करें तो उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा इंशाल्लाह। तो ये आज ये शेर है, याद है सेरी चरागा नासिर, दिल के बुझने का सबब याद आया। सबब याद नहीं, अच्छा। तो ये शेर असल में वो जो एक और शायर है बीत क़मीर, तो उनका एक शेर है कि दिल धड़कने का सबब याद आया, वो तेरी याद थी अब याद आया। तो असल में या तो वो शायर है, मेरे ख्याल में गालिब का ये शेर है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ। तो इसी वजह से इस शेर की तशरीह मैं आपको करता हूँ। याद है सैर चरागा, याद है सैर चरागा, सैर के मानी सैर करना, चरागा यानी वो वक्त जब लोग लाइट ऑन करते हैं। चरागा लोग करते हैं, ये आम तौर पर उन दिनों में लोग करते हैं जब ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम, या छोटी ईद हो या बड़ी ईद हो। तो इन ईदों के मौके पर या 14 अगस्त का दिन मनाना हो तो फिर लोग चरागा करते हैं, लाइट रोशन करते हैं। और उनका फ़ायदा ये होता है कि वो लोग ऐसे फ़ायदे उठा रहे हैं, लोग लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होते हैं, महजूज़ हो रहे होते हैं। तो इसी वजह से लोग वो लाइट को ऑन करते हैं या एक जज्बा के तौर पर वो सामने आते हैं और इस तरह वो चरागा करते हैं। तो इसी वजह से शायर भी मेरे ख्याल में किसी सैर को जाते थे, या चरागा वो जगह जहाँ लोग चरागा करते थे और वहाँ लोग सैर करते थे। पुराने दौर में मेले वगैरह ज़्यादा, मेलों का अहतमाम किया जाता था और लोग मेलों की सूरत में जाया करते थे। जिस तरह नज़ीर अकबर आबादी भी एक शहर गुज़रे हैं, वो भी मेले ठेलों में जाया करते थे और उनका जो मामूल था वो भी एक टीचर थे, एक उस्ताद थे, एक मुदर्रिस थे। बहरहाल याद है सैर चरागा नासिर, यानी ये शायर जो है नासिर, ये भी सैर करने की गरज से कहीं किसी जगह गया हुआ है। और ये जगह कौन सी है, एक जगह तो ये भी कहा जाता है कि ये जगह लाहौर है और ये पहले जहाँ थे तो अभी ये लाहौर में गए हुए हैं। और सबसे पहले मैं आपको ये मफ़हूम लिए चलता हूँ, मफ़हूम बताता हूँ। दिल के बुझने का सबब याद आया, इस शेर का मफ़हूम यह है कि ए नासिर क्या वजह है, क्या वजह है, कौन सा सबब है, कौन सी वजह हो सकती है कि तुझे चराग की सैर तो याद है मगर दिल के बुझने की वजह याद नहीं। यानी दिल जिस चीज़ से बुझ जाता है वो वजह, वो सबब याद नहीं है। यानी दिल किस चीज़ से बुझ जाता है, ज़ाहिरी बात है कि महबूब की याद की वजह से या महबूब की छोड़ने की वजह से उनका दिल जो है वो बुझ जाता है। इसी वजह से याद है सैर चरागा नासिर। तो ये आपको मैं बताता हूँ, ये आपको मैं इसलिए बताता हूँ कि शेर में कहना क्या चाहते हैं। शेर में नासिर काज़मी मकता में अपने आप से मुखातब होकर कहते हैं कि ए नासिर, तुझे तो ये बात अच्छी तरह मालूम होगी कि तू हर रोज़ चरागा की सैर के लिए जाता था
اور ہر روز تیرے دل کی دنیا میں محبوب کے جلووں کے چراغ جو ہوتے تھے وہ جلتے تھے، اور وہ محبوب جو تھے وہ آپ ان کو یاد کر کے، یعنی آپ کے دل میں ایک چراغ جلتا تھا، اور تو ان کی سیر کر کے اپنے دل کو بہلایا کرتا تھا۔ ظاہری بات ہے کہ کبھی کبھار لوگ محبوب کو خیالوں میں سوچتے ہوئے وہ تخیل کی دنیا میں چلے جاتے ہیں، اور وہ محبوب کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں، تو یا تو یہ تخیل کی دنیا ہے یا یہ دنیا بھی ہے کہ شاید یعنی یہ لاہور ایک جگہ ہے، اور لاہور میں یہ امبالہ سے جب وہاں سے یہاں کوچ کر کے آئے تھے، تو اسی وجہ سے شاید ایسا بھی ہوگا یا ان کے ساتھ ہوا ہوگا کہ یہ لاہور شہر میں یہاں مقیم ہے، اور یہاں ٹیراؤ ہے، یہاں ٹیرے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ ٹیراؤ کی وجہ سے یا اس طرح یہ یہاں لاہور میلے میں شریک ہو رہے ہیں یا شریک ہوئے ہیں۔ تو جب یہ لاہور میلے میں شریک ہوئے ہیں تو یہ لاہور میلہ جا کر پھر ان کو وہ جگہ جہاں یہ پیدا ہوئے تھے، جہاں ان کی پیدائش ہوئی تھی، جنم بھومی ہوئی تھی، تو اس جنم بھومی کے حوالے سے یہ سوچنے لگتے ہیں کہ یار یعنی ایک تو یہ اس میلے کو اٹینڈ کرنے جاتے ہیں، تو جب اس میلے کو اٹینڈ کرنے جاتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ یہ اپنی ہسٹری جو ان کی گزری تھی وہ ان کو یاد آنے لگتی ہے، اور پھر وہ اپنی ہسٹری اور تاریخ کے حوالے سے سوچنے لگتے ہیں۔ اسی وجہ سے یعنی جب یہ ان کے حوالے سے سوچنے لگتے ہیں تو اسی وجہ سے شاعر یہاں کہتے ہیں کہ مجھے وہ دن یعنی یاد آنے لگ گئے ہیں، اور اسی وجہ سے یعنی شعر کہتے ہیں کہ اے جو محبوب تیرا دل، یعنی جو محبوب نے تیرا ساتھ چھوڑ دیا ہے تو تیرے دل کی دنیا ویران ہو گئی ہے، اور تیرے دل کا جو باغ ہے وہ اجڑ گیا ہے، اب چراغا تو ایک طرف تیرا ہی دل بوجھ کر رہ گیا ہے، اور اس کی وجہ صرف اور صرف تیرے محبوب کی بے رخی اور بے التفاتی ہے۔ یعنی ظاہری بات ہے کہ یہ جب محبوب کا یہ ان کو چھوڑ دیتا ہے اور پھر ان کا دل جو ہے وہ بجھ جاتا ہے، خفا ہو جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، نا امید ہو جاتا ہے، اب تو کہہ رہا ہے، اب تو یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہے، نہ چراغ یاد ہے، نہ چراغ وہ لوگ لائٹ جو آن کرتے تھے، اور نہ دل کے بجھنے کی وجہ معلوم ہے۔ یعنی یہ اپنے آپ کو یہاں تجاہل عارفانہ سے کام لے رہے ہیں اور غفلت میں برتنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اصل میں کبھی کبھار لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ وہ جب کسی وجہ سے وہ خفا ہو جاتے ہیں اپنی تاریخ کو، اپنی تاریخی دن کو جب وہ یاد کرنے لگتے ہیں، اور پھر ان کا دل خفا ہو جاتا ہے اور چاٹ یا بدمزہ پڑ جاتا ہے، تو اسی وجہ سے جب بدمزہ پڑ جاتا ہے تو اسی وجہ سے شاعر یعنی یہ تجاہل عرفانہ سے یا اسی طرح کسی ہیلے بہانے سے اپنا دل خوش کرنے کا وہ کوئی بہانہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اسی وجہ سے شعر کے ساتھ بھی اس طرح ہوا ہوگا۔ اب تو کہہ رہا ہے کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہے، نہ چراغ یاد ہے اور نہ دل کی بجھنے کی کوئی وجہ معلوم ہے، تجھے سب کچھ معلوم ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ تجھے سب کچھ معلوم ہے، یا اس طرح کہ تجھے سب کچھ معلوم ہے، تجھے سب پتہ ہے، مگر تو جان بوجھ کر یہ انجان بن گیا ہے، اور تو اس طرح کیوں کر رہا ہے، تو اس طرح اس لیے کر رہا ہے کہ یہ تو اصل میں اپنے دل کو خفا ہونے سے بچا رہا ہے، کیونکہ کبھی کبھار لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ اپنے دل کو یعنی نا امیدی سے یا اسی طرح مایوسی سے بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی تدبیر سوچ لیتے ہیں، کوئی نہ کوئی ایسا بہانہ یا کوئی نہ کوئی ایسی بات سوچ لیتے ہیں، کوئی آئیڈیا ان کے دل میں یا ان کے ذہن میں آ جاتا ہے، تو اسی وجہ سے وہ اس آئیڈیا کو سامنے رکھتے ہوئے پھر کیا کرتے ہیں، اپنے آپ کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی اس طرح ہوا ہوگا، اور اسی وجہ سے ناصر کاظمی کی جو زندگی تھی تو پھر یہاں گزر رہی تھی، تو اسی وجہ سے جب یہ یہاں میلے جا گئے تھے یا چلے گئے تھے، تو اسی وجہ سے یہ اس میلے میں جا کر ان کو یا تو تاریخی واقعہ یاد آیا تھا کہ میں بھی ایک وقت تھا کہ میں جب چھوٹا تھا یا جوان تھا میں میلے جایا کرتا تھا، اور ابھی یہ تو بوڑھے ہو گئے تھے، اور اس طرح یہاں جب جاتے ہیں تو ان کو اپنی تاریخی پس منظر اور بیک گراؤنڈ یا گراؤنڈ بیک اس طرح وہ ان کو یاد آنے لگتا ہے، اور اسی وجہ سے ان کا جو دل ہے وہ ستانے لگتا ہے، اس طرح ان کے دل میں کچھ ایسی باتیں پیدا ہوتی ہیں، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ یار اس طرح تو اے ناصر کیا وجہ ہے کہ تجھے چراغ کی سیر تو یاد ہے مگر دل کے بجھنے کی وجہ تجھے معلوم نہیں ہے، اگرچہ ان کو دل بجھنے کا وجہ معلوم ہے لیکن یہ جان بوجھ کر کبھی کبھار اس طرح کرتے ہیں۔ بہرحال اس شعر کی تشریح مکمل ہوگی، مجھے امید ہے کہ آپ اس شعر کی تشریح سے انشاءاللہ ضرور فائدہ اٹھاؤ گے، ضرور استفادہ کرو گے، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں آپ سے، اللہ نگہبان۔